अस्सलाम वालेकुम, ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूँ रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। अफ्रीका के लिए चीन का नाम नेहाद कर्ज का जाल, चीन और अफ्रीका पर मुसल्लत करदा मनफी बयानिया है। चीन और फिलिपाइन का समंदरी तेल और गैस की मुश्तरका दरियाफ्त पर जल्द अज जल्द मुशावरत दोबारा शुरू करने पर इत्तफाक। चीनी वजारत खारजा। चीन की मईशत तेजी से बहाल हो रही है, गैर मुल्की मीडिया। और अब खबरें तफसील के साथ। 12 जनवरी को चीनी सदर शी जिनपिंग और अंगोला के सदर लोरेंजो ने चीन और अंगोला के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 40वीं सालगिरह के मौके पर तहनीती पैगामात का तबादला किया। अपने पैगाम में सदर शी जिनपिंग ने कहा कि दोनों ममालिक हमेशा से बुनियादी मफादात से वाबस्ता उमूर पर एक दूसरे का एहतराम करते हैं और एक दूसरे की हिमायत करते हैं। इस वक्त चीन और अंगोला के ताल्लुकात की तरक्की का अच्छा रुझान है। मुख्तलिफ शोबों में किए जाने वाले ताउन के नतीजे में हासिल होने वाली कामयाबियों से दोनों ममालिक के अवाम अमली फ़ायदा उठा सकते हैं। उन्होंने कहा कि वो चीन और अंगोला के ताल्लुकात की तरक्की को बेहद अहमियत देते हैं और दोनों ममालिक के सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 40वीं सालगिरह के मौके पर सदर लोरेंजो के साथ सियासी बाहमी एतमाद में इजाफा करने, बाहमी मफादात पर मबनी ताउन को मज़ीद करीबी बनाने और दोनों ममालिक के अवाम की दोस्ती को आगे बढ़ाने के लिए कोशिश करने के ख़्वाह हैं। सदर लोरेंजो ने कहा कि चीन और अंगोला के सिफारती ताल्लुकात के क़याम से ही दोनों ममालिक के ताल्लुकात में तरक्की का सिलसिला जारी रहा है। मुख्तलिफ शोबों में बाहमी मफादात पर मबनी ताउन से अहम कामयाबियाँ हासिल हुई हैं और बहुत से बैनुल-अक़वामी मसाइल पर दोनों ममालिक का यकसा मौक़िफ़ है। अंगोला चीन के साथ ताउन को मजबूत बनाते हुए बाहमी मफादात का हामिल मुस्तक़बिल तश्कील देना चाहता है ताकि बाहमी तरक्की और खुशहाली हासिल हो सके और दोनों ममालिक के अवाम को मज़ीद फ़ायदा पहुँचाया जा सके। 11 जनवरी को मुनक्किदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीन के वज़ीर ख़ारजा छिन कॉन्ग और अफ्रीकी यूनियन कमीशन के चेयरमैन फ़ाकी ने मुश्तरका तौर पर एक गैर माकूल इल्ज़ाम की तरदीद की कि चीन अफ्रीका के लिए कर्ज का जाल लेकर आया है। छिन कॉन्ग ने कहा कि हालिया बरसों में अफ्रीकी ममालिक इक़्तिसादी और समाजी तरक्की को फ़रोग़ देने के लिए सरगर्म अमल रहे हैं, लेकिन नाकाफ़ी फंड्स अफ्रीका की खुशहाली और अहया में रुकावट की एक बड़ी वजह बन चुके हैं। छिन कॉन्ग ने कहा कि चीन हमेशा कर्ज़ों के दबाव को कम करने में अफ्रीका की मदद करने के लिए पुरज़म रहा है। चीन ने G20 कर्ज़ों की मुअत्तली के इक़दाम में अमली तौर पर भरपूर हिस्सा लिया और 19 अफ्रीकी ममालिक के साथ कर्ज़ की मुअत्तली के मुआहदों पर दस्तखत किए या कर्ज़ की मुअत्तली पर इत्तफ़ाक़ राय तक पहुँचे। सदर शी जिनपिंग ने चीन अफ्रीका ताउन फोरम की 8वीं वजारती कॉन्फ्रेंस में ऐलान किया था कि बैनुल-अक़वामी मालियाती फ़ंड की तरफ से चीन को जारी करदा इज़ाफ़ी खुसूसी ड्राइंग राइट्स से अफ्रीकी ममालिक को 10 बिलियन अमरीकी डॉलर कर्जा दिया जाएगा। इस काम में मरहलावार पेशरफ्त हुई है। चीन ने तमाम मुतल्लिका फरीकों से अपील की है कि वो मुश्तरका कार्रवाई और मुनसिफाना बोझ के उसूल के मुताबिक अफ्रीका के कर्ज़ों के दबाव को कम करने में अपना किरदार अदा करें। जनूबी बहिराए चीन में तेल की दरियाफ्त पर चीन, फिलिपाइन और वियतनाम के ताउन के इम्कानात के बारे में सवाल के जवाब में चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जुमान वांग वेंगबेन ने 11 तारीख की रस्मी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि चीन हमेशा फिलिपाइन समेत जनूबी बहिराए चीन से वाबस्ता ममालिक के साथ बातचीत और मुशावरत के ज़रिए समंदर से मुताल्लिक इख्तलाफात को मुनासिब तरीके से हल करने के लिए पुरज़्म रहा है और मुश्तरका तरक्की समेत अमली समंदरी ताउन के तरीक़ेकार को फ़ाल तौर पर तलाश कर रहा है। चंद रोज़ कबल फिलिपाइन के सदर मार्कोस के दौराए चीन के दौरान चीन और फिलिपाइन ने 2018 में दस्तखतशुदा तेल और गैस के तरक्याती ताउन से मुताल्लिक मुफ़ाहमत की याददाश्त की रूह के मुताबिक समंदरी तेल और गैस की मुश्तरका दरियाफ्त पर जल्द अज जल्द मुशावरत दोबारा शुरू करने पर इत्तफ़ाक़ किया था ताकि दोनों ममालिक और अवाम को फ़ायदा पहुँचे। हाई एंड मैन्युफैक्चरिंग की सनती जदीदियत का एक अहम संग बुनियाद और साइंसी और तकनीकी जिद्दत तराजी का एक अहम मैदान है। इख्तराई पेटेंट्स की तादाद के एतबार से देखा जाए तो हालिया बरसों में हाई एंड मैन्युफैक्चरिंग के मैदान में चीन की तरफ से हासिल करदा पेटेंट्स की तादाद में सालाना 30% से ज़ायद इजाफा हुआ है।
نئے سال کے آغاز پر چینی ساختہ بڑے طیارے C919 نے اپنی پہلی باضابطہ پرواز مکمل کی۔ 3 نومبر 2022 کو 3 چینی خلابازوں نے انسان بردار خلائی جہاز شینزو 15 کے ذریعے چین کے اسپیس اسٹیشن میں شینزو 14 کے خلابازوں سے ملاقات کی۔ علاوہ ازیں 2021 کے آخر تک چین کی سمندری بیڑے کی صلاحیت 350 DWT کے ساتھ دنیا میں دوسرے نمبر پر آ گئی، جو دنیا کی کل بحری بیڑوں کی صلاحیت کا 15% ہے۔ 12 جنوری کو آبی وسائل کے نائب وزیر چو چینگ کینگ نے ایک پریس کانفرنس میں متعارف کرایا کہ حال ہی میں چینی حکومت نے نئے دور میں پانی اور مٹی کے تحفظ کو مضبوط بنانے کے بارے میں رائے جاری کی، جو موجودہ دور اور مستقبل کے لیے پانی اور مٹی کے تحفظ کو مضبوط بنانے کے لیے ایک رہنما دستاویز ہے۔ دستاویز میں یہ تجویز پیش کی گئی کہ 2025 تک مٹی اور پانی کے تحفظ کے ادارہ جاتی میکانزم کو مزید بہتر بنایا جائے گا، انتظامی کارکردگی کو زیادہ مؤثر بنایا جائے گا اور انسانی کارکردگی کی وجہ سے مٹی کے کٹاؤ کو مؤثر طریقے سے کنٹرول کیا جائے گا۔ دستاویز میں 4 اہم امور طے کیے گئے۔ سب سے پہلے وسیع پیمانے پر مٹی کے کٹاؤ کی روک تھام اور تحفظ کو مضبوط بنانا۔ دوسرا، قانون کے مطابق انسان کی وجہ سے مٹی کے کٹاؤ کی سختی سے نگرانی کرنا ہے۔ تیسرا یہ کہ مٹی کے کٹاؤ کے کلیدی کنٹرول کو تیز کیا جائے۔ چوتھا یہ کہ پانی اور مٹی کے تحفظ کے انتظام کی صلاحیت اور سطح کو بہتر بنانا۔ 11 جنوری کو بیجنگ میں منعقدہ نیشنل انڈسٹریل اینڈ انفارمیشن ورک کانفرنس میں جاری کیے گئے اعداد و شمار کے مطابق چین میں 5G بیس اسٹیشنز کی تعداد 2.3 ملین سے زائد ہو چکی ہے۔ حالیہ برسوں میں چین نے انفارمیشن انفراسٹرکچر کی تعمیر کو فروغ دینے، 5G گیگا بٹ آپٹیکل نیٹ ورکس اور صنعتی انٹرنیٹ کی تعمیر کو مزید وسعت دینے، نیز ڈیجیٹل معیشت اور حقیقی معیشت کے وسیع تر انضمام کو فروغ دینے کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں۔ صنعت اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی وزارت کے وزیر جن زوانگ لونگ نے اجلاس میں کہا کہ 2023 میں نئے انفارمیشن انفراسٹرکچر کی تعمیر کی مضبوط ترقی کو فروغ دینے اور 5G اور گیگا بٹ آپٹیکل نیٹ ورکس کی تعمیر کو تیز کرنے کے لیے پالیسیز اور اقدامات متعارف کروائے جائیں گے۔ ساؤتھ چائنا مارننگ پوسٹ کی اطلاع کے مطابق شنگھائی کے میئر گونگ زنگ نے 11 تاریخ کو اپنی حکومتی ورک رپورٹ میں کہا کہ 2023 میں شنگھائی کی GDP میں 5.5% سے زیادہ اضافے کی توقع ہے۔ اطلاع میں مزید کہا گیا کہ شنگھائی کا GDP ہدف 2022 میں نیشنل پیپلز کانگریس میں مقرر کردہ 5% قومی ہدف سے زیادہ ہونے کا امکان ہے۔ بعض ماہرین اقتصادیات کا کہنا ہے کہ 2022 میں چین میں وبا کی روک تھام اور کنٹرول کے اقدامات میں نرمی 2023 میں چین کی اقتصادی بحالی کی بنیاد رکھے گی۔ بلومبرگ کے ایک تبصرے میں کہا گیا ہے کہ چین کے تیزی سے دوبارہ کھلنے نے معیشت کو بحال کرنے کا موقع فراہم کیا ہے اور وبا کی روک تھام اور کنٹرول کے سخت اقدامات کی وجہ سے چین کی معیشت پر پڑنے والے اثرات سے فوری طور پر نکلنے میں مدد دی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق سوئس حکومت نے 11 تاریخ کو اعلان کیا تھا کہ سوئٹزرلینڈ میں داخل ہونے والے چینی مسافروں کو لازمی طور پر کرونا وائرس ٹیسٹنگ کی ضرورت نہیں ہے اور چین میں منتقل ہونے والا اومیکرون وائرس سوئس آبادی اور سوئس صحت کے نظام کے لیے بہت کم خطرہ ہے۔ CBC کی رپورٹ کے مطابق کینیڈا کے صوبے برٹش کولمبیا میں سیاحت کے حوالے سے بہت زیادہ امیدیں وابستہ ہیں کیونکہ چین نے اپنی سرحدیں کھول دی ہیں۔ تاہم توقع ہے کہ چین سے آنے والے سیاحوں کی تعداد کو وبائی امراض سے قبل کی سطح پر واپس لانے میں مہینوں لگ سکتے ہیں۔ 11 جنوری کو افغانستان کے دارالحکومت کابل کے مرکز میں واقع افغان عبوری حکومت کی وزارت خارجہ کی عمارت کے قریب بم دھماکہ ہوا۔ کابل پولیس کے ترجمان خالد زردان نے کہا کہ مقامی وقت کے مطابق بم دھماکہ بدھ کے روز دوپہر 4 بجے کے لگ بھگ ہوا، جس کے نتیجے میں 5 شہری ہلاک جبکہ 40 سے زائد افراد زخمی ہوئے۔ یہ دھماکہ کابل کے گرین زون میں ہوا ہے، جہاں افغانستان کا صدارتی محل، وزارت خارجہ اور چند غیر ملکی سفارت خانے واقع ہیں۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔